आदाब नाज़रीन, आप तो JKL विजन देख रहे हैं और मैं हूं सैयद नियाज़ शाह। इस वक्त की अहम खबर आपको जम्मू कश्मीर प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन के मुतालिक दिखाने जा रहा हूं। आज पुंछ में जम्मू कश्मीर प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन की एक नई बॉडी जो है वो तश्कील दी गई, जिसके ज़िली सदर वहीद अहमद बांडे चुने गए। इस मौका पर एक तकरीब का अहतमाम जामिया ज़ियाउल उलूम हाई स्कूल पुंछ में मुनक्किद हुआ, जहां पर कई मुअज़्ज़ज़ मेहमानों ने इस तकरीब में हिस्सा लिया। ख़ास तौर से जम्मू कश्मीर यूटी के प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन के चेयरमैन GN वार वो भी इस प्रोग्राम में शामिल हुए और मेहमान ख़ुसूसी के तौर पर जॉइंट डायरेक्टर महकमा तालीम पुंछ ज़ुबैर हुसैन शाह ने इस प्रोग्राम में हिस्सा लिया। अलावा ज़ीं डिस्ट्रिक्ट राजौरी के प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन के सदर सज्जाद तारक ने भी इस प्रोग्राम में हिस्सा लिया। इसके अलावा कई मुअज़्ज़ज़ शख्सियात और ख़ास तौर से पुंछ के तकरीबन सभी प्राइवेट स्कूल्स के ऑनर्स इस तकरीब में पहुंचे और उन्होंने वहीद अहमद बांडे को ज़िला सदर मुंतखब होने पर मुबारकबाद पेश की। हमने वहीद अहमद बांडे से भी गुफ्तगू की है। इसके अलावा आज की इस तकरीब पर मबनी देखिए JKL विजन की ये मुफस्सिल रिपोर्ट। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ जो आपने आज नई एक बॉडी बनाई है उसको, और जो हमारे प्राइवेट इंस्टीट्यूशन हैं उनको भी मैं मुबारक पेश करता हूँ कि उनका जो एकेडमिक साइड पे रोल है नहायत ही अच्छा है। वो देखने में लगता है हमें, क्योंकि इंस्टीट्यूशन में जो ये हरे भरे प्राइवेट इंस्टीट्यूशन हैं वो हरे भरे इसलिए हैं कि उनके बच्चों के जो वालिदैन हैं वो मुतमईन है इससे, तभी ये रवां दवां है ये काफ़िला। तो इससे मुझे बहुत खुशी है। इंशाल्लाह जिस तरह आप मेहनत कर रहे हो इसको कायम दायम रखेंगे आगे भी। इसी तरीके से आप अगर चलोगे कि हमारे समाज को आप फैज़याब कर रहे हो तो आपका बहुत बड़ा रोल है इसमें। 2-3 गुज़ारिशात में रखूँगा। एक तो जो यतीम बच्चे हैं उनको आप उनकी फ़ीस जो है वो आप ट्यूशन फ़ी वगैरह जो आप चार्जेस करते हो उनसे उनको मुबारक किया जाए। यतीम और जो गरीबी सतह से नीचे बच्चे हैं उनको फ्री किताबें और वर्दियाँ दी जाएँ इन इंस्टीट्यूशन में। और जिस तरह आप मेहनत कर रहे हो इंशाल्लाह अगर आप इसी तरह चलोगे तो हमारा ये समाज, हमारा ये एरिया, हमारा डिस्ट्रिक्ट जो है तरक्की की मंजिलों को इंशाल्लाह छुएगा। किसी इंस्टीट्यूशन का कोई भी मसला हो तो मेरे ऑफिस में आ सकता है। जहाँ मेरी मदद की ज़रूरत है मैं आपके साथ हूँ इंशाल्लाह। बालाकोट, मनकोट, बफियाज, सुरनकोट, मंडी सब ने एक ऐसे शख्स को आपने मुंतखब किया है वाकया ही जो डिज़र्व करता है। जनाब वहीद बांडे साहब जो आज की डेट से PSA यानी कि प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन डिस्ट्रिक्ट पुंछ के सदर हैं, और उनकी पूरी टीम जिसमें उनके जनरल सेक्रेटरी जनाब मुखलिस साहब या दीगर जो अभी मैडम जी का जिक्र कर रहे थे, वो मैं पूरी टीम को अभी जानता नहीं हूँ। मैं अपने दिल की उम्मीद गहराई से बांडे साहब को और उनकी पूरी टीम को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि यह शायद पहली बार ऐसा हुआ है कि इलेक्शन के ज़रिए कोई शख्स जीत के प्रेसिडेंट बन के आया है। क्योंकि मुझे 1 महीना पहले पता चला कि हमारे जो इंचार्ज हैं यहाँ इलेक्शन के पीर पंजाल के जनाब बिस्मिल साहब ऑन दी डायरेक्शन ऑफ जनाब वार साहब, उन्होंने इलेक्शन डिक्लेयर किया। तो उसमें नॉमिनेशन जो बनने थे वो 17 लास्ट डेट थी, और 17 तारीख 4 बजे तक शायद एक ही फार्म जो था वो वहीद बांडे साहब का वो था। अनकंटेस्टेड जो हैं वो वहीद बांडे साहब हमारे डिस्ट्रिक्ट पुंछ के PSA के प्रेसिडेंट हैं। मैं एक बार फिर वहीद साहब को उनकी पूरी टीम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। One thing I would like to put in front of you that we got too late to understand that if we united we can stand, if we divide we will fall. And now lately and at last we find it out the proper reason of the failure of many private institutions. It is the essential time, it is the important time, it is the right time to be united, and now alhamdulillah we got a chance to be united under this state committee and district committee, and inshallah we should be united. We should not backbite others
or we should not pull the leg of others. It is not our intention to defeat others, but to win ourselves. A healthy competition among the private institutions, who will be the beneficiaries? The public and the parents and the students will be the beneficiaries of this competition. That is must. But we should be united. We should be united, then only we will be successful. Otherwise, if we separated and if we stand alone, we will be targeted. We will be targeted. This fact we have to understand. It is the time we have to understand. Many times we have faced that problem. If some problem faced to my institution, that I will face myself, next time it will come to you and you will have to face it yourself. So that's the difference. The time will come to you and me. So when we unitedly facing this old problem, and the problem makers also will not come to make that problem. Of the society. It is teachers who lead the nation from darkness to light. It is teachers who kind their heart's blood into gold for the safety and security of the good citizens of tomorrow. It is teachers who consume their blood in the lamp of knowledge in order to dispel the shades of ignorancy and shadows of ignorance looming magnetic upon the horizons of the life of their students. It is teachers who really devote their heart and soul into the cause that has been imposed by them by the social setup of society. It is why I am reminded of Emerson, one of the greatest poets of English literature, that it is men who can dig the nation's pillar deep and lift them to the heights of greatness and glory. It is teachers, or in other words, we can say great men, great guns of the world, who do not show white feathers in the battlefield. They are really kind their heart's blood into gold for the safety and security of their motherland. In other words, we can say that lives of all the great men point us out, that we too can tread upon the heels of the great guns of education department and leave some indelible impacts and impressions on the sands of time, so that the coming generation, the latest posterity, instead of probing into the darkness of disparity and ignorance, may follow their footsteps and culminate all those heights of greatness, glamour and glory. क्या बात है कि हस्ती मिलती नहीं हमारी, सदियों रहा है दुश्मन दौड़े दो। प्राइवेट स्कूलों को तहस नहस करने की बड़ी कोशिश की जा रही है, लेकिन फिर भी देखिए कितनी बड़ी एजुकेशनिस्ट यहाँ बैठे हैं और हस्तियाँ सारी यहाँ मौजूद हैं। मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, हिंदी है हम, वतन है हिंदुस्तान हमारा। तो सभी हिंदुस्तानी यहाँ बैठे हैं। डेमोक्रेटिक का सेटअप है, डेमोक्रेसी के सेटअप में हम सब जानते हैं कि हम सब भाई बहन जो हैं एक मुख्तलिफ धर्मों के जो हैं वो इकट्ठे होकर जब बैठते हैं तो एक गुलदस्ता जो है हमारे सामने आता है। आप सोचिए गुलदस्ते की खूबसूरती को, अब देखिए उस गुलदस्ते की खूबसूरती को जो मुख्तलिफ फूलों से बन के बना है, और वही मुख्तलिफ किस्म के फूल जो हैं वो यहाँ हमारे सामने बैठे हैं। और उन मुख्तलिफ फूलों में से ही हम कुछ एसोसिएशन के मेंबर जो हैं वो बने हैं। और कमल का फूल, जिसे मैं रेफरेंस दूंगी अपने बेटे को, वाहिद साहब को, जो आज हमारा गुलदस्ते के ऊपर एक कमल के फूल की तरह खिला है। और ये खुशबू जो है यहाँ ही नहीं, इनकी खुशबू जो है, इसकी फ्रेग्रेंस जो है वो पूरे हिंदुस्तान में होगी, JNK में होगी। ये सोच लिया कि इस पुलिस की तरतीब विच अगर इस कमांड में इस जनरल कोई जनरल बन सकता है, इस कमांड में कोई संभाल सकता है, प्राइवेट स्कूलों की एसोसिएशन कोई संभाल सकता है, नहीं संभाल सकता है, क्योंकि पिछला कैरियर जो बड़ा मजबूत है, पॉलिटिकल कैरियर बड़ा मजबूत है, परमात्मा की बड़ी मेहर ते बख्शिश है इन्होंने ऊपर, इस संभाल सकते हैं। तो मैं अपने दावे के नाल जितने मेरे बाकी पीछे साथी बैठे सन, मैं डिक्लेयर कर देता कि मैं अपना धर्म दे आया, मैं वही साहब को प्रेसिडेंट वास्ते डिक्लेयर करके आया। जामिया ज़िया-उल-उलूम के शोबा उलूम असरिया में डिपार्टमेंट ऑफ स्कूल एजुकेशन में वन डे एजुकेशन कन्वेंशन यहाँ रखी गई है, जिसका मकसद ये था कि हाल ही में जो हमारा राजौरी पीर पंजाल के जो इलेक्शन कमिश्नर थे जनाब बिस्मिल साहब, उन्होंने रियासती सदर जो हमारे जी अनवार साहब हैं उनकी हिदायत पर एक नोटिफिकेशन जारी किया था
جس میں یہ بتایا گیا تھا کہ جو پریزیڈنٹ اور یہ جو جنرل سیکرٹری کے الیکشن ہونے ہیں اس کے لیے 13 کی شام سے انہوں نے نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا، اور جس میں 16 کی شام 4 بجے تک فارم بھرنے کی آخری تاریخ تھی۔ اس کے بعد جو ہے وہ 17 تک اور 18 تک جو ہے وہ آپ جو ہے وہ فارم لینے کی آخری تاریخ تھی، جس میں یہ لگ بھگ کوئی 247 اسکول جتنے بھی ہیں ان تک یہ بات پہنچائی گئی تھرو میڈیا، سوشل میڈیا اور ادر پلیٹ فارم سے، کہ جو بھی اس میں الیکشن کنٹیسٹ کرنا چاہتا ہے ان کو اجازت ہے۔ تو اس میں یہ ہوا، جو ہمارے الیکشن کمشنر تھے انہوں نے جو اپلیکیشن موصول ہوئی وہ صرف ایک ہی تھی، وہ میری تھی، جس میں نے ایز اے پریزیڈنٹ کے لیے فارم بھرا تھا۔ تو انہوں نے 18 کو پھر یہ ڈکلیئر کر دیا کہ آپ انکنٹیسٹڈ ہیں، آپ کے مقابلے میں کوئی الیکشن میں نہیں آیا ہے۔ تو اسی کے حوالے سے آج جو ہماری ڈسٹرکٹ باڈی ہم نے فریم کی ہے، جس میں ایڈوائزری بورڈ رکھا گیا ہے، جو سینئر موسٹ ہمارے جو جتنے بھی ریٹائرڈ ایجوکیشنسٹ ہیں، جو پرنسپلز ہیں ڈفرینٹ اسکولس کے، ان کی کمیٹی بنائے گی جن کی سربراہی ایم قریشی صاحب کر رہے ہیں۔ اس کے بعد ڈسٹرکٹ باڈی میں پریزیڈنٹ، وائس پریزیڈنٹ اور چیئرمین، وائس چیئرمین اور جنرل سیکرٹری کے بھی الیکشن ہوئے۔ جنرل سیکرٹری میں انکنٹیسٹڈ ہمارے مقبول مخلص صاحب جو ہے وہ الیکشن جیتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو ایک چیز اور بتا دوں کہ یہاں پر جو پرائیویٹ اسکول ایسوسیشن ڈسٹرکٹ پنچ کی جو باڈی فریم ہوئی ہے، اس میں ہم نے 4 تحصیلوں کے پریزیڈنٹ بھی بنائے ہیں اور ہر ایک کو نمائندگی دینے کی کوشش کی ہے، اور تحصیل باڈی تک ہم نے فریم کر دی ہے، اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں ہم زون لیول پر بھی انشاءاللہ اس کو لے کر جائیں گے۔ مقصد یہ ہے کہ ہمارے جو پرائیویٹ اسکولس کی پرابلم سے آئے دن ان کو کس طریقے سے منظم طریقے سے ہو کر اپنی بات گورنمنٹ تک رکھیں۔ اس کے لیے جب پلیٹ فارم نہیں ہوگا تو ہم نہیں رکھ پائیں گے۔ اس کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہماری جو باتیں ہیں وہ کنسرن زیڈیو صاحبان ہوں یا ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر پہ سی او صاحب ہوں یا جوائنٹ ڈائریکٹر صاحب ہوں، ان تک ہماری کس طریقے یہ بات پہنچے، جو ہمارے مسائل ہیں، مشکلات ہیں، ان کا ازالہ کس طرح ہو، ہم یونائٹ ہو کے ہی وہ کر سکتے ہیں۔ آج کی پروگرام کی صدارت جناب جی این وار صاحب کر رہے ہیں، جو ریاستی پرائیویٹ اسکول ایسوسیشن کے صدر ہیں، اور مہمان خصوصی کی حیثیت سے آج جوائنٹ ڈائریکٹر پونچھ راجوری جناب زبیر حسین شاہ صاحب نے کی ہے۔ اس کے علاوہ یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ڈسٹرکٹ پونچھ کے ڈفرینٹ اسکولس کے پرنسپل صاحبان 150 سے 200 کے قریب یہاں پر اکٹھے ہوئے ہیں، جو اپنی ایک یونٹی کا مظاہرہ کر کے اپنی باتیں عوام گورنمنٹ تک رکھ رہے ہیں۔ آج کا بنیادی مقصد وہی ہے کہ ڈسٹرکٹ باڈی کو فریم کر کے اور جو ہمارا کام کاج ہے اس کو بہتر انداز میں کس طریقے سے کیا جائے، اس کے لیے آج کی میٹنگ رکھی گئی ہے۔ تو ناظرین، آپ نے دیکھا کہ پونچھ میں پرائیویٹ اسکول ایسوسیشن کے صدر منتخب ہونے پر وحید احمد پانڈے کو مبارکباد پیش کی گئی، اور اس مبارکبادی کی تقریب کو کافی بڑے پیمانے پر منعقد کیا گیا تھا۔ یہاں پر میں یہ بھی واضح کر دوں کہ جموں کشمیر پرائیویٹ اسکول ایسوسیشن کی یہ نئی باڈی جو ہے وہ تشکیل دی گئی ہے، اور اب اس باڈی کو پونچھ کے جو پرائیویٹ اسکولز ہیں خاص طور سے انہیں کس طرح کی دقتیں اور پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اس متعلق کام کاج کرنا ہوگا۔ لیکن پرائیویٹ سکولز کے اندر ایک بڑا طبقہ ہے، بڑی تعداد ہے ٹیچرز حضرات کی، ان پڑھے لکھے بے روزگار نوجوانوں کی، جو ان پرائیویٹ سکولز میں اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ اس پوری میٹنگ میں جتنے بھی جو عہدے داران نکل کر کے سامنے آئے ہیں پرائیویٹ اسکول ایسوسیشن کے، وہ سارے کسی نہ کسی اسکول کے آنر ہیں، یعنی ان کا اپنا ایک پرائیویٹ اسکول ہے۔ یہاں پر کوئی بھی عہدہ کسی بھی ایسے شخص کو نہیں دیا گیا ہے جو کسی پرائیویٹ اسکول کا ٹیچر ہے۔ تو یہ ایک سوچنے والی بات ہے کہ اساتذہ کے لیے جو پی ایس اے ہے وہ آنے والے وقت میں کیا کچھ کرنے والی ہے، یا اساتذہ کے تئیں پی ایس اے کی کس طرح کی ہمدردی ہوگی، یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ لیکن آج کے اس پروگرام پر مبنی یہ خصوصی رپورٹ یہیں پر اختتام پذیر ہو رہی ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ جے کے ایل ویژن کے فیس بک پیج کو فالو بھی ضرور کیجئے، اور ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجئے، تاکہ ہماری تمام نئی ویڈیوز سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں۔ ہمارا واحد مقصد بھی یہی ہے کہ ہم آپ کو آپ کے گرد و نواح سے سوشل میڈیا کے ذریعے باخبر رکھیں۔ فی الحال اپنے دوست سید نیاز شاہ کو دیجیے اجازت، اور آپ دیکھتے رہیے، بنے رہیے جے کے ایل ویژن کے ساتھ۔ خدا حافظ۔ آپ اس شخصیت کے فرزند ہیں جس کی سوچ عالمی سطح کی سوچ ہے، اپنی سوچ کو اپنے والد محترم کی سوچ سے ملائیے، پھر دیکھیے انشاءاللہ کہ پھل آپ کی جھولی میں گریں گے، خزاں کا آپ کبھی منہ نہیں دیکھیں گے، بہار آپ کی زندگی میں رہے گی، 70-80 سال کی عمر آپ کی ہو جائے گی، لیکن کوئی آپ کو علمی اور تحریری طور پر برا نہیں کہے گا۔